इंसान जितना मर्जी काबिल हो, इंसान की काबिलियत को ख़त्म करके रख देती है एहसास कमतरी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम यूट्यूब फैमिली। उम्मीद करता हूँ आप अल्लाह ताला के फजलो करम से बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए। तो मैं अपने वीडियो के आगाज़ में बस यही आपसे रिक्वेस्ट करूँगा कि चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करना कोई इतना बड़ा इशू नहीं है, जस्ट एक बटन ही ऐसे प्रेस करना होता है, तो प्रेस कर दिया करें। तो बाकी वीडियो को लाइक किया करें, शेयर किया करें। तो यूट्यूब फैमिली करते हैं आज का व्लॉग शुरू। आज के व्लॉग में मैं आपको एक मैसेज देना चाहता हूँ, लेकिन बहुत ही इम्पोर्टेंट बात है। इंसानों में ये बहुत बड़ा एक प्रॉब्लम है इंसानों में, और जो इस चीज़ का शिकार हो जाता है इंसान, उसकी शख्सियत तबाह होकर रह जाती है। तो जैसे आपको पता है, जैसे इंसान में जिस्मानी बीमारियां होती हैं, इसी तरह रूहानी बीमारियां भी होती हैं। तो उनका जैसे इनका इलाज ज़रूरी होता है जिस्मानी बीमारियों का, इसी तरह रूहानी बीमारियों का बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। तो आज मौसम चेंज है, काफ़ी हल्की हल्की ठंड भी आज लग रही है। तो बहरहाल बात यह है कि मैं बात कर रहा हूँ अभी एहसास कमतरी की। एहसास कमतरी एक ऐसा मर्ज़ है, रूहानी मर्ज़ है, कि जो इंसान की काबिलियत का बेड़ा गर्क करके रख देता है। हत्ता कि ऐसे इंसान मैंने देखे हैं जो आस्ता आस्ता खुदकशी की तरफ उनका रुझान हो जाता है, सोच यहाँ तक चली जाती है। याद रखिए यूट्यूब फैमिली, माँ के पेट से सभी इंसान एक दिमाग लेके आते हैं, एक जैसा ज़हन, एक जैसा। लेकिन आगे माहौल, इंसान जो है माशरती हैवान है। माशरा सबसे पहले घर वालों की तरबियत, फिर माशरा जो वो आपको किस तरह क्या बनाता है, ये वक्त डिसाइड करता है। लेकिन मैं आपको बताता हूँ कि एहसास कमतरी की वजूहात क्या है, किस तरह इंसान इस मर्ज़ में मुब्तला होता है। सबसे पहले जब छोटा इंसान बच्चा होता है, तब अगर घर में माँ बाप के दरमियान कोई क्लैश है, कोई मसले मसाइल हैं, उसकी वजह से जो बच्चा कम तवज्जो जिनको मिलती है, एक तो नंबर 1 वहाँ से एहसास कमतरी का शिकार होना शुरू हो जाते हैं। बल्कि वही इम्पैक्ट फिर स्कूल, इस तरह एक प्रोसेस होता है, चलता है। अमीर के मुकाबले में जो गरीब होता है, वो एहसास कमतरी का शिकार होगा। मतलब जो लोग अपनी सोच को बड़ा रखते हैं वो नहीं होते, लेकिन अमीर के मुकाबले में गरीब इंसान जो होता है, वो इस मर्ज़ में मुब्तला हो सकता है। इसके अलावा जो डिसेबल होता है, डिसएबिलिटी को फिज़िकली किसी को होती है, उस वजह से एहसास कमतरी का शिकार हो सकता है इंसान। फिर इसके अलावा जो महफिल होती है इंसान का, जो एक महफिल होती है जहाँ पे इंसान सोसाइटी में उठता बैठता है, रंग छोटा है, कोई बड़ा है, कोई किसी का नाक लंबा है, किसी का नाक छोटा है, ये चीज़ें बहुत मैटर करती हैं। फिर जो लोग एजुकेटेड होते हैं, उनके मुकाबले जो अनपढ़ बंदा होता है, कम पढ़ा, वो भी एहसास कमतरी का शिकार हो जाता है। इसके अलावा ज़िंदगी में नाखुशगवार जो वाक़यात होते हैं, जो नाखुशगवार वाक़यात, वो भी इंसान में एहसास कमतरी पैदा करते हैं। जो मैंने अभी थोड़ी देर पहले आपको जैसे बताया मैंने कि इंसान का रंग, इंसान छोटा है, बड़ा है, नाक लंबी है, कोई डिसेबिलिटी है, इस वजह से जो इंसान की जो महफिल होती है, वो लोग आपको इस तरह के मतलब अपनी तरफ से मजाक कर रहे होते हैं, और साथ 5-10 लोग जो हंस रहे होते हैं, वो तो अपनी तरफ से इंजॉय कर रहे होते हैं, माहौल को इंजॉय कर रहे होते हैं। लेकिन जो जिस इंसान को वो हिट कर रहे होते हैं, बज़ाहिर तो वो हंस रहा होता है, लेकिन एक्चुअली अंदर से उसे ही पता होता है कि उस पर क्या बीत रही होती है। ये चीज़ें फिर जब होती हैं, तो वो बंदा सोच रहा होता है कि शायद मैं ऐसा ही हूँ। और वो इसके फिर जो नुकसानात क्या होते हैं
اس کے نقصانات انسان محفل سے کٹ جاتا ہے, لوگوں سے کٹ جاتا ہے, تنہائی پسند ہو جاتا ہے, اور اس کے علاوہ اس میں ہمت نہیں رہتی. وہ سوسائٹی میں کسی, بے شک وہ جتنا مرضی قابل ہے, اس میں آگے بڑھنے کی ہمت ختم ہو جاتی ہے. وہ سمجھتا ہے شاید میں زیرو ہوں, دوسروں کے مقابلے میں زیرو ہوں. اس کا یہ چیز ایک دن اسے, بہت سارے ایسے کیسز ہوتے ہیں جو خودکشی کی طرف چلے جاتے ہیں. یہ لوگ تو اس چیز کو آبزرو نہیں کرتے, لوگ بس اپنی طرف سے اس چیز کو چل آؤٹ کر رہے ہوتے ہیں, لیکن اگلے انسان کی فیلنگز کو بالکل وہ سمجھ نہیں پا رہے ہوتے کہ ایکچولی اس انسان پہ کیا بیت رہی ہوتی ہے. اسٹوڈنٹ لائف میں بہت سارے اسٹوڈنٹ جو بولنگ کا شکار ہوتے ہیں وہ خودکشی کر لیتے ہیں. ایک تو عمر ہوتی ہے نہ سمجھی کی, نہ سمجھ بچہ ہوتا ہے, عقل نہیں ہوتی, دماغ اتنا گرو نہیں کیا ہوتا, اوپر سے بولنگ, وہ بیچارہ احساس کمتری میں اس قدر وہ چلا جاتا ہے, اس قدر وہ اس میں اپنے آپ بیمار ہو جاتا ہے ذہنی طور پہ کہ وہ خودکشی کی طرف چلا جاتا ہے. تو بہرحال اس سے بچنے کے لیے جو سب سے پہلی بات ہے کہ جیسے میں نے سٹارٹ میں آپ کو بتایا کہ جیسے جسمانی بیماریوں کے لیے ہمیں علاج کروانا پڑتا ہے, اسی طرح روحانی بیماریوں کا بھی علاج ہے. لیکن اس کا جو بہترین حل ہے, ہر انسان یاد رکھیے, سب سے بڑا ڈاکٹر اپنا خود ہوتا ہے. اس کے لیے آپ کو کوئی نہ کوئی جو فزیو ہوتا ہے اس کو آپ کو ہائر کرنا پڑتا ہے مینٹل ہیلتھ کے لیے. لیکن مینٹل ہیلتھ بھی تب تک پاسبل نہیں ہوتی جب تک آپ اپنے آپ کے خود مالج نہ بنے. آپ نے خود اس مرض سے نکلنا ہے. یاد رکھیے, اگر آپ اپنی مدد نہیں کریں گے تو یہ مرض آپ کو کہیں کا نہیں چھوڑے گا. یہ مرض ایک دن انسان جتنا مرضی قابل ہو وہ زیرو ہے اس کی قابلیت. اس لیے پہلے نمبر پہ اپنی اعتماد کو ہمیشہ ہائی رکھیں, اپنے کانفیڈینس کو بلڈ اپ رکھیں. جیسے کہ میں نے بتایا کہ بچے جو ہوتے ہیں جو اس مرض میں چلے جاتے ہیں, ماں باپ اگر پراپرلی بچوں کو انکریج کرے, اس کی چھوٹی چھوٹی خوشیوں کو سیلیبریٹ کرے, ان کی چھوٹی چھوٹی کامیابیوں کو اس پہ وہ بہت زیادہ اپریشیٹ کرے, تو کبھی بھی ایسا ہوتا ہی نہیں ہے. وہاں سے انسان کی جو سٹارٹ ہو جاتی ہے گرو, وہ پھر بڑا دماغ بنتا ہے. اس لیے اپنا علاج آپ نے خود کرنا ہے. ضرور کسی نہ کسی طریقے سے اگر کوئی اس بیماری میں مبتلا ہے, کوئی نہ کوئی مالج ضرور ہائر کریں, لیکن سب سے بڑے مالج آپ ہیں. اپنی ہیلتھ خود کیجیے, اپنے آپ کو باہر نکالیے. کچھ بھی نہیں ہے آپ سے بڑا, کوئی بھی نہیں. اپنے آپ میں سمجھے کہ سب سے بڑا میں ہوں. اس دوسرے اینگل سے نہیں جو تکبر والا ہوتا ہے, کوالٹیز کے حوالے سے, ابلیٹیز کے حوالے سے اپنے آپ کو, نہ کہ میں یہ نہیں کہہ رہا کہ کسی کو نیچا دکھانے کے اینگل سے نہیں کہہ رہا. خیر, یہ تھا میرا آج کا ولاگ. تو امید کرتا ہوں آپ کو ضرور اچھا لگے گا, اور جاتے جاتے بس یہی کہوں گا کہ چینل کو سبسکرائب کرے, ویڈیو کو لائک کیا کرے, شیئر کیا کرے. اپنا اور اپنے چینل کا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ, بائے.